अस्सलामुअलैकुम तासु गोरई हम पश्तोवन खबरुन सरा ज़ेम शाह सलीम जान टोल नावल उड़ान दिखो दनन रज़े मुहिम खबरुना। एक अमरीकी साजिश के तहत अमेरिका के पुतले ऊपर बैठ गए। क्या हम इस इम्पोर्टेड हुकूमत को मानते हैं? ना ही हमारी कौम मानती है। हल्का बंदियां की जा रही हैं इनको जताने के लिए, पूरी साजिश हो रही है। खैबर पुख्तूनख्वा के द आज़ादी तहरीक तैयारे को इम्पोर्टेड हुकूमत पर हिस सूरत न मनू। पाकिस्तान के द पेट्रोल और डीजल पर कीमतों के इजाफा शुविदा भारत सो रजुड़ान दे द पेट्रोल कीमत के 25 रुपये कमे खड़े। द पखानी वज़ीर आज़म इमरान खान शांगला के जलसे ता खिताब वाहिद शफाफ इंतखाबात ऐलान पूरेबाज जमुन द आज़ादी तहरीक जारी हुई। पेशावर हाईकोर्ट लख्वा इमरान खान राहदारी जमानत मंजूर। हाईकोर्ट 3 हफ्तों लपार इमरान खान ता द राहदारी जमानत वरखड़े। द पखानी वज़ीर आज़म इमरान खान पर दरख्वास्त द पेशावर हाईकोर्ट चीफ जस्टिस कैसर रशीद समात करे। मैं आपको राइटिंग में देता हूं कि ये भी तबाह होंगे, फौज सबसे पहले तबाह होगी क्योंकि मुल्क बैंकरप्ट होगा। किधर जाएगा मुल्क? मैं आपको सीक्वेंस बता देता हूं ना। ये जब से आए हैं रुपया गिर रहा है, स्टॉक मार्केट, चीजें महंगी, डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है पाकिस्तान। अगर हम डिफॉल्ट कर जाते हैं का मौजूदा हुक्मरानान द इख्तिदार ना लर नखड़ेश्वल नो मुल्क बा पर 3 हिस्सों की तकसीम शी का एस्टेब्लिशमेंट सही फैसला नखड़ा नो फौज बतबाशी और मुल्क बद एटमी असासूना महरूम अकड़ेशी का मुल्क दिवालिया शो नावल गुजार वफा फौज की गई। द पखानी वज़ीर आज़म इमरान खान यो निजी टीवी सरा मरका। इमरान न्याजी द मुल्क खिलाफ धड़के वरकवी। इमरान खान दिखपल हद के दनन सियासत कवी। इमरान न्याजी दावाम सोकई लपारा ना अहल दे। द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वैना व इमरान खान सियासत ना बल्कि साजिश कवी। द इमरान खान नफसियाती मुआयना जरूरी दा मुल्क ना बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 300 टुकड़े के दिल पकार दी। इमरान खान दखपल नाकामी मलबा पर मुल्क अचवल तैयार दे। न मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज मीडिया सरा खबरें वाई इमरान खान आइन मात खड़ो अदालतों न जक दशपे कुलाव शुरू। द पखवानी वज़ीर आज़म इमरान खान सबा टोल मुल्क के द एहतजाज ऐलान। द इमरान खान पर हिदायत मुल्क के द ग्राने और लोड शेडिंग खिलाफ सबा एहतजाज कहू। द मौजूदा हुकूमत गलत पॉलिसी वजह मुल्क के ग्रानी और लोड शेडिंग के इजाफा की। द PTI रहनुमा फ़ारूक हबीब वीडियो पैगाम। द इतलात और नशरियात वफाकी वज़ीरा मरियम औरंगजेब वाई द इमरान खान बयाना द आइन खिलाफ और पर वफाक हमला द इदारों द तबाही खबरें दुश्मन कवी। द इमरान खान 10 किस्म बयानुना पर TV नदी नशर कवल पकार। द इमरान खान मुल्क खिलाफ बयान द कौम रद्दअमल मखनीवे कवल बा मुमकिन नवी। गैर संजीदा खलक पर मूंग मुसलत दी। लोटा एसोसिएशन लख्वा जोड़ के शव इलेक्शन कमीशन बांधे सुमर एतबार को। इलेक्शन कमीशन द हमजा शहबाज अक़लियती हुकूमत बरकरार सातल ख्वाड़ी। पाकिस्तान के दा वक्त आइनी बहरान दे। द इतलात और नशरियात और पखवानी वज़ीर फवाद हुसैन चौधरी द इलेक्शन कमीशन न बाहर मीडिया सरा खबरें। द पाकिस्तानी तालिबान सरा मुलाकात लपारातलुन की कबायली जरगे पाड़ा दे पार्लियामेंट ता मालूमात वर्कशी। द जमात इस्लामी मशर मुश्ताक अहमद खान सेनेट के मुतालबा YTTP सरा द मुज़ाकरात लपारा जरगा चा जुड़ा कड़ीवा और चा पवेना मुज़ाकरात लपारा तिलू। द नैब चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल दखपल ओहदी चार्ज प्रेखोदे दागद मुलाजमत मुदा नन खत्म शवा। द नैब चेयरमैन द इस्लामाबाद नैब हेडक्वार्टर्स की अफसरान सरा अलविदाई मुलाकातों न कड़ी। जाहिर शाह द कायम मकाम चेयरमैन नैब चार्ज अगस्ते। नेपरा वफाकी हुकूमत ता द रुपो यो नवी पैसी बिजली बुनियादी टैरिफ के द इजाफे सिफारिश। आइंदा मालिका लपारा द बिजली फी यूनिट 40 रुपये और 2 पैसे मुकर्रर। द टैरिफ इतलाक बाद वफाकी हुकूमत नोटिफिकेशन नापस की गई।
हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक ژوند ته خطره ده د بھارت د ظلم په تاریخ کې مثال نه ملاویږي مودي د نړۍ هر یو قانون مات کړي د کشمیری رهنما یاسین ملک میرمن مشال ملک پریس کانفرنس وايي پاکستان همیشه د کشمیریانو حق لپاره आवाज پورته کړي اسرائیلی فوجونو لخوا په بیګناه فلسطینیانو ناتاره ډزې پیښه کې 2 فلسطینیان شهیدان ډزو کې یو شمېر کسان ژوبل اسرائیلی فورسز یو کور هم تباه کړی دی او د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم ګرم او اوچ وي جنوبي پنجاب او بالایي سند کې د سختې ګرمۍ امکان د موسمیاتو محکمې وینا وايي نن زیات نه زیات درجه حرارت جیکب آباد کې 40 او دادو کې 40 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ کړی شوی مهم خبرونه تاسو کتل وخت شوی د وړي شاندمي او بیا رازو تفصیلی خبرونه سره هم سره اوسئ خبرونو کې یو وار بیا هرکلی اوس وړاندې کوو تفصیلي خبرونه د تحریک انصاف مشر او پخوانی وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې هغه خیبر پښتونخوا کې د ازادۍ د تحریک تیاری کوي نن شانګله کې د خپل پارټۍ یو جلسې ته د خطاب کولو په وخت هغه ویل چې هغه د پاکستان د حقيقي ازادۍ لپاره بهر راوته دي او حقيقي ازادي د قوم د مفاد مطابق فیصله کول دي عمران خان ویل چې بهارت لږ وخت مخکې د پټرولو په قیمت کې د لیټر په سر د 25 روپو کمې کړو ولې د پاکستان اوسنی حکومت پټرول او ډیزل دواړه ګران کړي ځکه چې امریکا دوی ته د پټرولو د ارزانولو اجازه نه ورکوي د تحریک انصاف مشر ویل چې دغه حکومت د روس نه په 10% کم نرخونو پټرول اغستل غوښتل خو د سازش په ذریعہ دغه حکومت ختم کړی شوی परसों मेरा दीर में जलसा है उसमें मैं अपना अगला लाएमल दूंगा ये तब तक चलेगी जब तक साफ और शफाफ इलेक्शन ये हुकूमत नहीं करवाएगी सारी कौम को कहता हूं आप तैयारी करें हमारी कौम चाहती है कि वो इस मुल्क में पार्टी इक्तदार में आए जो हमारी कौम की वोटों से आए एक अमरीकी साजिश के तहत अमेरिका के पुतले ऊपर बैठ गए क्या हम इस इंपोर्टेड हुकूमत को मानते हैं ना ही हमारी कौम मानती है हल्का बंदियां की जा रही हैं इनको जताने के लिए पूरी साजिश हो रही है د پی ټی آی چیرمن عمران خان د ممکنه گرفتاری نه بچ کول لپاره د پیښور های کورټ نه راداري ضمانت غوښته دي عدالت د جون تر 15 نیټې پورې د عمران خان ضمانت منزور کړو د ضمانت د درخواست سماعت د چیف جسټس کیسر رشید په مشرۍ کې شوی د پیشي په بحال بابر ابان هم د عمران خان سره موجودو په درخواست کې عمران خان استدعا کړي چې زمونږ په پرم جلسه کې ریاستي تشدد شو او زما په ضد جعلي مقدمه درج کړې شوې عدالت د 50,000 روپو په عوض د راهدارۍ ضمانت منزور کړی دی چیف جسټس بابر ابان ته دا هدایت هم کړي چې تر 15 جون پورې متعلقه سیشن کورټ ته رجوع وکړي سابق وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې کوم موجوده حکمرانان د اقتدار نه لرې نه کړی شول نو ملک بعد 3 حصو کې تقسیم شي یو نجی ټلویزیون سره انټرویو کې هغه ویل چې که اسټابلیشمنت صحیح فیصله ونه کړه نو فوج به تباه شي او ملک به د اټمي اساسو څخه محروم شي عمران خان ویل چې که ملک دیوالیه شو ناولنې گزار به په فوج کېږي او چې په فوج گزارو شي نو زموږ اټمي پروګرام به موږ نه واغستې شي تحریک انصاف مشر ویل چې که صحیح فیصله ونه شوې نو ملک به 3 ټوټې شي وزیر اعظم شهباز شریف ویلي دي چې عمران خان د ملک خلاف کلاو دمکی ورکوي او د ملک د تقسیم خبرې کوي د عمران خان پر وروستني بیان د رد عمل څرګندونو په ترڅ کې شهباز شریف په یو ټویټ کې وویل چې عمران خان د حد نه بهر نه وځي او د ملک د تقسیم خبرې نه کوي وزیر اعظم ویل چې د بیان ثابت کړه چې عمران خان د عوامي عہدې لپاره اهل نه دی هغه ویل چې د ادارو خلاف بیان ورکول سره عمران خان په ډاګه کړه چې هغه سیاست نه بلکې سازش کوي شهباز شریف دا هم ویل چې عمران خان د اقتدار نه لرې کېدل نشي برداشت کولی او د دې وجې نه د بیمار ذهنیت په وجه فساد خوروي
بلخوا د مسلم لیگ نون نائب صدر مریم نواز ویلي دي چې د عمران خان نفسیاتي معاینه ضروري ده. میډیا سره د خبرو په وخت د مریم نواز وینا وه چې ملک نه بلکې پاکستان تحریک انصاف 300 ټوکړې کېدل پکار دي. هغې ویل چې عمران خان د خپلې ناکامۍ ملبه په ملک اچولو ته تیار دی. कभी आप ये स्टेटमेंट देते हैं कि कश्मीर के 3 हिस्से होने चाहिए, आप ये कहते हैं कि इस मुल्क के अल्लाह ना करे मेरे मुल्क के पाकिस्तान के 3 टुकड़े हो जाएंगे, तो पहले तो मैं आपसे ये पूछती हूँ कि ये जो 3 टुकड़ों वाला थ्योरी आप लेकर फिर रहे हैं, ये आपको किसने दी है? पाकिस्तान के 3 टुकड़े करने का ख्वाब देखने वालों के जमात के न सिर्फ 3 टुकड़े होंगे बल्कि उसकी सियासत के, उसकी जमात के 300 टुकड़े होंगे। और हुकूमत पाकिस्तान से ये अपील करूंगी कि एक बोर्ड बनाए दिमागी अमराज और नफ्सियाती अमराज के माहिरीन का, जो इमरान खान का दिमागी मुआयना करें। किसी भी शख्स को कभी इतना डेस्परेट होते नहीं देखा, उस इक़्तिदार के चले जाने पर इतना होशो हवास खो बैठा है जो इक़्तिदार उसका कभी था ही नहीं। د اطلاعاتو او نشریاتو پخوانی وزیر فواد چودھری د الیکشن کمیشن نه بهر میډیا سره خبرو کې ویلي دي چې غیر سنجیده خلک په موږ مسلط دي. لوټا اسوسییشن لخوا جوړ کړی شوی الیکشن کمیشن باندې اخر څومره اعتبار وکړو. فواد چودھری ذات تکرار چې الیکشن کمیشن د حمزه شهباز اقلیتی حکومت برقرار ساتل غواړي. इस वक्त पाकिस्तान में एक आइनी बहरान है। उस आइनी बहरान का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो पंजाब से उसका ताल्लुक़ है। पंजाब में एक गैर कानूनी गैर आइनी हुकूमत कायम है जिसके पास असम्बली में भी अक्सरियत नहीं है। आइन के आर्टिकल 224 के तहत होना ये था कि जो लिस्ट में पीछे लोग हैं उन्हें ऑटोमेटिकली उनका नोटिफिकेशन हो जाना चाहिए था। आज तकरीबन 10 दिन हो गए हैं, इलेक्शन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन नहीं किया और इस नोटिफिकेशन ना करने की सिर्फ एक ही वजह है, वो ये है कि किस तरीके से हमजा शहबाज जो है उसको हम लटकाई रखें एज चीफ मिनिस्टर पंजाब। शहबाज शरीफ अब 6ठे दौरे के ऊपर इस वक्त तुर्की हैं और तुर्की में अल्हम्दुलिल्लाह 54 लोग वो साथ लेके गए हुए हैं। ये पाकिस्तान में इनके दिन कम हैं और बैरून मुल्क इनके दिन जो हैं वो ज़्यादा हैं। عمران خان سبا ټول ملک کې د احتجاج اعلان کړی دی. د پی ټی آی رهنما فاروق حبیب په ویډیو پیغام کې ویلي دي چې د عمران خان په هدایت ملک کې د ګرانۍ او لوډ شیډینګ خلاف به سبا احتجاج کوو. د موجوده حکومت غلطو پالیسیو له وجې ملک کې ګراني او لوډ شیډینګ کې اضافه کیږي. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की हदायत के ऊपर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई और लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ बरोज़ जुमा की नमाज के बाद मुल्क गिर जो है वो एहतजाज करने जा रही है। ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है जो साजिश के तहत पाकिस्तान में आई है, इनसे ना महंगाई कंट्रोल हो रही है, घी की कीमतें, आटे की कीमतें, रोज़मर्रा की जो महंगाई के हवाले से जो इन्फ्लेशंस के नंबर आ रहे हैं वो तमाम रिकॉर्ड जो है वो उससे टूट गए हैं। और लोड शेडिंग 8-8 घंटे, 10-10 घंटे, 12-12 घंटे की मुल्क की लोड शेडिंग है जो कि इनकी नाअहली का सबूत है कि ये पावर प्लांट्स को जो है वो चला नहीं पा रहे, जिसका खमियाजा जो है वो पाकिस्तान की आवाम को भुगतना पड़ रहा है। हमारी हुकूमत के दौरान किसी किस्म की लोड शेडिंग नहीं थी क्योंकि हमने तमाम लोड शेडिंग को ख़त्म कर दिया था और तमाम जो पावर प्लांट्स थे उनको बेहतर अंदाज से मैनेज कर रहे थे। तो कल बरोज़ जुम्मे की नमाज के बाद मुल्क गिर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ महंगाई और लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ अपना एहतजाज करेगी। د نیب چیرمن جسټس ریټایر جاوید اقبال د خپل عہدې چارج پرېښودی دی. د نیب چیرمن د اسلام آباد نیب هډ کوارټرز کې افسرانو سره الوداعي ملاقاتونه وکړل. د هغه د ملازمت موده نن ختمه شوه. بلخوا ظاهر شاه د قایم مقام چیرمن نیب چارج واخیستو. نیب د ډپټي چیرمن نیب په عہده خپل فرایض ادا کول. د حکومتي اتحادي جماعتونو لخوا د نیب چیرمن نوم هم فاینل شوی دی. ډیمونه سازول د پاکستان معیشت ته سپورټ ورکول دي. په پاکستان کې 4 مهم ډیمونه مکمل شي نو پاکستان به په 15 کال پس نه صرف خپله قرضه خلاصه کړي بلکې نورو هیوادونو ته هم قرضه او بجلی به ورکولی شي. نور تفصیل د ګل حسین مومن په دې رپورټ کې. وفاقي وزیر برای آبی وسایل سید خورشید شاه نن د مومن ډیم دوره وکړه. په دې مقام چیرمن وابډا نوید اصغر چودھری وفاقي وزیر ته بریفینګ ورکړو. وفاقي وزیر مومن ډیم رهایشي کالونۍ کې د مسجد افتتاح وکړه او په ډیم کې شروع منصوبو کارونو جایزه واخیسته. په دې موقع میډیا سره خبرو اترو کې وویل مومن ډیم جوړولو کې موږ ډیر وخت تاخیر کړی دی
لیکن زمون کوشش دی چې زر تر زره مکمل کړو هغه زیاده کړه پاکستانی معیشت لپاره داسې قسمه منصوبې پکار دي چې کله زمون ډیمونه جوړ شي نو پاکستان کې د اوبو کمی سره سره معاشي لحاظ سره هم طاقتور आजकल तो बहुत कमी चल रही है, इसको भी पूरा करेंगे। और जब हमारी ये 4 इम्पोर्टेंट जो डैम्स हैं तैयार हो गई तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान 10-15 साल के अंदर एक ऐसा मुल्क बन जाएगा, अपना कर्जा भी उतार सकेगा और कर्जा दे भी सकता। باقي وزیر سید خورشید شاه زیاته کړه چې مومن ډیم کې د ضلع مومن ولس ته په خصوصي توګه روزګار ورکول پکار دي ولې چې د دې مقامي خلکو قربانۍ زیاتې دي यहाँ के लोगों को टेक्निकल एजुकेशन दी जाए कि जब तक मोमन डैम रहे तो वहाँ के लोग यहाँ टेक्निकल पोजीशन पे हो, जो काम करे, टेक्निकल कॉलेजेस बनाए जाए। यहाँ के लोगों को जब देंगे तो ये डैम 200 साल तक चलेगी। अगर यहाँ के लोगों को हमने निगलेक्ट किया और वो भूखे उनके बच्चे सोए रहे और बाहर से आके लोग सिंध से या कहीं से भी पंजाब से या कश्मीर से या कहीं और से आके यहाँ बस गए। یاد دی وی چې په مومن ډیم باندې په کال 2019 کې کار شروع شوی و دا منصوبه به په کال 2018 کې سر ته رسي او دې سره به په زورګونو ایکړ ځمکه هم سیراب کیږي د پښتون لپاره ضلع مومن ګل حسین مومن نپرا وفاقی حکومت تا د 9 روپۍ یو نوي پیسې د بجلی بنیادی ټرف کې د اضافي سفارش ورکړې ده آینده مالی کال لپاره د بجلی فی یونټ قیمت 40 روپۍ او 2 پیسې مقرر کړې شوې ده د ټرف اطلاق بعد د وفاقی حکومت نوټیفیکیشن نه پس کیږي یاد دی چې څو ورځې وړاندې هم وفاقی حکومت د بجلی په قیمتونو کې د اضافي اعلان کړو الیکشن کمیشن وفاقی دارالحکومت کې د بلدیاتی انتخاباتو د شیډول اعلان کړی دی شیډول مطابق به اسلام آباد کې بلدیاتی انتخابات د جولای په 11 نیټه کېږي د انتخابات لپاره د نامزدګۍ کاغذونه بعد د 14 نه تر 14 جون پورې جمع کیږي او دغه کاغذونو جانچ پړتال به د 20 نه تر 22 جون پورې ترسره کیږي امیدوارانو ته به انتخابي نشانات د جولای په 2 تاریخ جاری کیږي خبرونه نور هم شته خو دا وخت وخت شوی د کوچنۍ شاندمې بیا راځو خبرونو کې یو عربیا هرکلې او اوس وړاندې کوو نور تفصیلي خبرونه د خزانې وفاقي وزیر مفتاح اسماعیل ویلي دی چې چین پاکستان ته د 2.3 ارب ډالر قرض دوباره ورکول باندې رضامند شوی دی په خپل یو بیان کې هغه وویل چې چینی بانکونه پاکستان ته د قرضو په ری فاینانسینګ رضا شوي دي او د رسمي منظورۍ نه پس به رقم پاکستان ته منتقل کړی شي هغه ویل چې د چین د دې اقدام سره به د زر مبادلې د ذخیرو په مستحکم کولو کې مدد حاصل شي په ایوان بالا یعنی سېنات کې حکومت څخه غوښتنه شوې چې د پاکستانی طالبان سره ملاقات لپاره تلونکي قبایلی جرګې په اړه د پارلیمنت ته معلومات ورکړي شي د جماعت اسلامي او مشر سېنیټر مشتاق احمد خان سېنات کې خپل وینا کې وزیران څخه پوښتنه وکړه چې ټي ټي پی سره خبر لپاره جرګه چا جوړه کړې وه او د چا په وینا مذاکرات لپاره دا جرګه تللی ده पाकिस्तानी तालिबान से मुज़ाकरात के लिए 50 रुकनी जरगा काबुल पहुंच गया। मिस्टर चेयरमैन, मैं पहले भी इसके ऊपर मोशंस और कॉलिंग अटेंशन नोटिस जमा करा चुका हूं। मैं ये पूछना चाहता हूं कि आज जो ये खबर है कि 50 रुकनी जरगा ये मुज़ाकरात के लिए TTP से ये काबुल पहुंच गया, तो ये जरगा किसने बनाया है? इस जरगे की सरबराही कौन कर रहा है? इस जरगे का मैंडेट क्या है? इस जरगे ने जो शराइत पेश की हैं वो क्या है? इस जरगे को मुकाबले में TTP ने जो शराइत पेश की हैं वो क्या हैं? मिस्टर चेयरमैन, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि वो जो शराइत हैं अखबारात में आए हैं, क्या वाकई वही शराइत हैं या कुछ और शराइत हैं? और इसके ऊपर कहाँ तक अमल दरामद जो हैं वो हो चुका है? और मिस्टर चेयरमैन, मैं हुकूमत से वजाहत चाहता हूँ कि कहा जा रहा है कि तकरीबन 30% कैदी छोड़ दिए गए हैं और जो मुस्लिम खान और महमूद खान हैं स्वात के, उनको बाकायदा रिहा कर दिया गया है। इस हवाले से हुकूमत हमें अपना मौक़िफ़ दे
कि ये मुज़ाकरात जो हैं ये कौन कर रहा है, इस मुज़ाकरात का एजेंडा क्या है, क्या वाकई कैदी रिहा कर दिए गए हैं, और क्या वो जो केसेस जो APS के केसेस हैं और ख़ुद बेनज़ीर भुट्टो की जो मजलूमाना और बेगुनाह जो कत्ल हुई है उसके हवाले से पीपल्स पार्टी का एक मौक़िफ़ है। अफगानिस्तान मरकज़ काबल के यव पाकिस्तानी कबायली जरगे पर द्वयम वर्ज़ हम नाकानूना तहरीक तालिबान पाकिस्तान सरा मुज़ाकरात जारी साथली थी। द पाकिस्तान पर कबायली ज़िलों और द मुल्क पर नूर बरखों के द त्राहगर खत्मौल लपारा द अफगान हुकूमत पर ताउन द पाकिस्तानी जरगे और TTP तरमेंस खबरें रवानी दी। 50 सखा ज़्यादा कबायली और सियासी मुशरानों और द पार्लिमान द गड़ो पर शमूल जरगा द शुरू फोरस काबल तथलिवा काबल सखा द जरगी यो गड़ी हम न्यूज़ पश्तवन तोयल च द जरगे और द TTP द यो टीम माबैन द खबरों द्वयम मजलिस नन सहर तरसर शवे 13 वर्ष द्वाड़ो गाड़ो अवलनी नास तकड़ी वा च पक फरीकान खपल तजावीज़ शरीक खड़ियो द खबरों पर एजेंडा की जंग बंदी की तोसी और द कैदियानों द खुशी कवल मौजू हम शामिल दी तासे इम्कान शता च एतमाद साज़ी लपारा द्वाड़ा गाड़ी पर जन इक़दामात इत्तेफाक उकड़ी। और उसरान दिखो सीमाई खबरना खैबर पख्तूनख्वा फूड सेफ्टी अथॉरिटी पर पेशावर के द जाली मसालों पर ज़िद कार्रवाई करी। फूड सेफ्टी अथॉरिटी की सखानी बाजार के पयोनट चापा वहलीदा और 200 किलो मुज़र सेहत मसाले बरामद करी। तफसीलात तरमखा द फूड सेफ्टी अथॉरिटी ओयल चपदी मसालों के चोकर और मुज़र सेहत रंगुना इस्तेमाल शुरू अगीज़ा तकराच द यूनिट सखा अवल ने इस्तेमाल शुवी द खुराक तेल होम बरामद शुवी दी कार्रवाई नपस इदारी यूनिट सील खड़े दे। डिप्टी कमिश्नर मरदान हबीबुल्ला आरिफ द दफ़ा योसल सलूर सलवेख लांदे शोर पैदा कौन की सलेंसरूनों पर खरसवलो इस्तेमाल और वन व्हीलिंग बांधे द यवे मैश दिलपारा बंदेज लगवले द जिले पुलिस अफसर पवेना व मोटरसाइकिलों वन व्हीलिंग कौन की द तेज़ आवाज़ लपारा दा सलेंसरून कार्रवाई कमचे द ब्लड प्रेशर और द ज़्ल बीमारान था ध्यान रसोई। DC दा हुक्मनामा द जून मैश लपारा जारी करी दा द हुक्मनामे खिलाफ वर्जी कौन को परजद बाद द दफ़ा योसल अत्यालान दे कानूनी कार्रवाई तरसर की। पावल जल द औरगजई कबायली ज़िलों के द ज़िले इंतज़ामी लख्वा दौरज़िनई किताब मेला राजोड़ा शिवा खास मिलमा द कोहाट डिवीज़न कमिश्नर जावेद मरवत DC आसिफ रहीम पर बाकायदत होगा द फेस्टिवल प्रानस तोखड़ा इफ्तिताही दस्तूरी था द खिताब पर वक्त कमिश्नर कोहाट जावेद मरवत और DC मोहम्मद आसिफ रहीम ओयल चनन यो डिजिटल दौर डेर आसानिया ने पैदा करी दी खुद दे सहूलतुन लवजे मुंग द किताब ना लिरी शुवियो द किताब सखा लिरी की दिल जमुंग लपारा द अफसोस खबर दा किताब मुंग ता जमुंग तारीख खाई और जमुंग द मुशरान फ़िक्र मुंग तवाई दगे मकसद लपारा दा मेले राजूड़ीगी चुला किताब सरा द जवानानो लेवालत्या नूर हम ज़्यादा तकरी और द किताब अहमियत और अफादियत रोखानशी रिश्ता जमा खत्म शो नो पोश चे ज द ढेरों सीजनों ना द तरक्की द गाम ना आवड़म लग गया है मां और बदे की द सोशल मीडिया जमा द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जमा द प्रिंट मीडिया जमा चिकम देखा न द नूर चिकम मूड्स दी अगर इंपॉर्टेंट रोल अदा की और कड़े दे उस वक्त आगे न लगूं तक मंगा शिवी डिट्रैक्ट शिवी दागे द पर द यो डेर अहम इकदाम हो और द खल्को द कसानो द यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स और द सोसाइटी चिकम रिस्पांस थे अडर ज़्यादा इनकरेजिंग दे सो चा सोच न शकोरिश द और गज़ीगुं तक एरिया के रिमोट एरिया से खलक दस यागो पर नज़र बांधे होता गुरी दुमरा खलक राजी और दुमरा मतलब लकस्ताए ना कि किताब से बुनियादी तौर पर ख़ुज़मात तजुर्बात निचोड़ दे खुश कज़ खपल तारीख न नहीं खबर नदाम यकीन दे चीज़बा रातून की सबा द पारम चरता साहिबा फैसला नशम कोले बदी द पारा बस दाई कोशिश हो द मकबूजा कश्मीर हुरियत रहनुमा यासीन मलिक मेरमन मिशाल मलिक वैली दी चद यासीन मलिक जन द खतरी सरमख्ते द प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वक्त द मिशाल मलिक वनावा चद भारत द जुल्म प तारीख के मिसाल न मिलावीगी आमोदी द दुनिया हर यो कानून मात खड़े थे मिशाल मलिक दाहम वहल पाकिस्तान हमेशा द कश्मीरियान हक के आवाज़ पुरतकड़े याद दिवीच यासीन मलिक दा वक्त द भारत यो जेल के कैदी दे द यूक्रेन पर मशरकी लोहिंस्क सीमा के झगड़ा रवाना दा और रूसी फौजानों ददग सीमे गट खार सेवराडोनेस्क बांधे सलोर तरफा हमले शुरू करी थी द रिपोर्टून लमखे सेवराडोनेस्क के सख्त जंग रवान दे और रूसी फौजों द खार पर ज्यादातर बरखो कब्जा हम खड़ी था दे खार पूरा कब्जे सरबा लोहिंस्क सीमा पर पूरा होगा द रूस कब्जे लांदे राशि दबल खबर लमखे रूस द अमरीकी पाहग मनसूबे सख्त नीव ककड़ी द कम तरमखे चे ब जदीदा तोपखाना यूक्रेन ता ओली गलेशी
ماسکو وایي په دې کار سره واشنگټن اور ته لمن وهل غواړي. په جواب کې صدر جو بایدن ویلي دي چې د دې کار مقصد صرف یوکرین ته دې جوړول دي چې د ځان دفاع وکړي شي. د یوکرین صدر ولادیمیر زیلنسکي هم ویلي دي چې هغه په روس د حملې هیڅ منصوبه نه لري. اسرائیلي فوجانو په بیت الحم ښار کې د فلسطینیانو په یو احتجاجي مظاهره ډزې وکړې چې په نتیجه کې 2 کسه مړه او یو شمېر نور زخمیان شوي دي. اسرائیلي فوج په جنین ښار کې هم د فلسطینیانو خلاف کاروایی کړې ده او د فلسطیني مسلمانانو یو کور بیخي تباه کړی دی. تېره ورځ هم اسرائیلي فوج د دریای اردن په مغربي غاړه یو فلسطیني ښځه په ډزو مړه کړې وه. د چین په جنوب مغربي سیچوان او باوکسنګ کاونټي صوبو کې د زلزلې له امله د مرګونو مجموعي شمېره 28 ته رسېدلي او 52 کسان ژوبل شوي دي. رپورټونو له مخې د چین په جنوب مغربي سیچوان صوبه کې 13 ورځ د 4.1 شدت زلزلې جلکونه محسوس شوي چې له امله یې 4 تنه مړه او 41 ژوبل شوي دي. دغسې 3 منټه پس ښار سره نږدې باوکسنګ کاونټي کې هم د 4.5 شدت زلزلې جلکونه محسوس شوي چې له امله یې 40 تنه مړه او یومنشان کاونټي کې 11 تنه ژوبل شوي دي، کوم چې نږدې روغتون ته منتقل کړي شوي، چېرته چې د یو تن حالت اندېښمن ښودل کېږي او 2 کسانو حالت د مخکې نه ډېر ښه شوی دی. خبرونو کې شامل اوس د موسم حال. د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم ګرم او اوچ وي. جنوبي پنجاب او بالایي سند کې د سخت ګرمۍ پریوتو امکان دی. د موسمیاتو محکمه وایي چې نن زیات نه زیات درجه حرارت جیکب آباد کې 40 او دادو کې 40 ډګري سنټیګریډ ریکارډ کړی شوی دی. ملکي ګرمي سیوا کېدو سره د غیر اعلانیه لوډ شیډینګ هم شروع شوی چې له امله یې ولس سختو ستونزو سره مخ دی او حکومت څخه د لوډ شیډینګ کابو کولو مطالبه کوي. د موسم حال سره د هم پښتون خبرنامه پای ته رسي. د نورو تازه معلومات لپاره تاسو زموږ د سوشل میډیا پاڼې کتل مه هېروئ. په لوی الله مو سپارو. د الله په امان.